अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब यानी हरमीत सिंह स्पीक। और आज अगर हम बात करें जुमेरात की सुबह, आप सबको सुबह खैर। गुज़श्ता 24 घंटों के दौरान बहुत कुछ हुआ है जो बताएंगे इसी व्लॉग में। सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त इस शाम की क्या पोजीशन है, जबकि इसराइली अफसरान पर बाहर जाने की क्यों पाबंदियां आयद कर दी गई हैं। दीगर बहुत सारी खबरें हैं जो हम इसी व्लॉग का हिस्सा होंगी। आप सबका बहुत शुक्रिया जिस तरीके से आप हमारे साथ जुड़े। सबसे पहले शाम की तरफ आपको लेके जाते हैं। शामी अरब फौज ने मुसल्लत जो अस्करियत पसंद है उनको के ग्रुपों को मुख्तलिफ शहरों के मोहल्लों से यानी मुख्तलिफ शहरों से 20-20 किलोमीटर दूर धकेल दिया है। और मुख्तलिफ जो रिपोर्ट्स हमारे सामने, उन रिपोर्ट्स के मुताबिक कहा जाता है कि हमा में एक मामूली वर्किंग काम दोबारा शुरू हो गया है। हालांकि रात बहुत मुश्किल थी क्योंकि मीडिया के मुताबिक मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से कहा गया था कि अस्करियत पसंद जो है वहाँ पे घूम फिर रहे हैं। उन्हें मजीद कहा कि जंगों की आवाज़ें यानी आवाज़ें, धमाकों की आवाज़ें सुनाई देती हैं। और इस आवाज़ों में अगर बात की जाए तो फिर ये कहते हैं कि जो अस्करियत पसंद है उनको शुमाल मगरबी हिमा के दिए इलाकों की तरफ पसपाई इख्तियार कर दी गई, यानी उन पर इतने धमाके किए गए हैं कि उसकी मिसाल नहीं मिलती। दूसरी जब आपको इस वक्त बताते चलें कि इराक जो है, यानी इस सारी सिचुएशन में इराक क्या कर रहा है। इराक से कुछ फौजी अफसरान जो हैं वो निकल पड़े हैं और इराक के मशहूर मुजाहिद कमांडर अबू इज़राइल इसका नाम है और ये शायद इज़राइल बन के जाएगा वहाँ पे। तो इसके हवाले से भी ये खबरें आ रही कि वो भी वहाँ पे पहुँच चुका है और वो भी जाने को तैयार है। दीगर रशिया और दीगर फोर्सेस जो हैं वो भी वहाँ पे पहुँच चुकी हैं। तो एक तरफ तो ये सिचुएशन है कि कई किलोमीटर दूर उनको धकेल देना, ये बहुत बड़ी कामयाबी इस वक्त शाम के लिए, क्योंकि एक तरफ तो अमेरिका ने हमला किया था कल और इसी तरह फिर आपने देखा कि रूस ने भी फिर उन तमाम तरह ठिकानों पर आईसिस और उनके धमाकों यानी आईसिस के जो करीबी लोग हैं उनके धमाकों मुख्तलिफ अड्डों पर हमला किया। और इसमें चाइना भी अब खुल के आ चुका है। इस वक्त ये भी बताया जा रहा है कि मुख्तलिफ कस्बों में 50 किलोमीटर पर वाक़ इन दोनों सूबे को, यानी ये कहा जाता है कि कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पर ज़्यादा पीछे की तरफ इनको शुमाल में यानी हलब शहर से मुख्तलिफ इलाकों की तरफ इनको पीछे की तरफ धकेला तो है और शदीद झड़पें जारी है। और ईरान, रूस और दीगर जो लोग हैं वो भी इसमें डिफरेंट तरीके से कूद पड़े। दूसरे ने आपको बताते चले कि इसराइल में खुदकुशियों की रोकथाम के लिए, क्योंकि फौजियों में काफ़ी खुदकुशियों का यानी खुदकुशियाँ हो रही, खासकर रिजर्विस्ट में या उन अफसरान में जो इस जंग से अब थक चुके हैं, उसके हवाले से ये खबर आई है। और ख़बर यह है कि नेशनल कौंसिल के सरबराह गुल ज़ातरमैन ने जहनी सेहत के सुनामी के बारे में इंतबाह किया है और लेबनान के साथ जंग में पस मंज़र में खुदकुशी के केसों में इजाफे का खदशा जाहिर किया है। उनका कहना था कि गुज़श्ता साल के दौरान बहरान और जहनी सेहत के मराकज़ में आने वालों की तादाद में 40% मज़ीद इजाफा देखने को मिला है। और उसके नतीजे में ज़ातरमैन ने आबादकारों के दरमियान हतारों की रसाई तक महदूद करने की ज़रूरत पर जोर दिया। तजवीज़ पेश किया है कि यह सवाल उठाना जाए कि खुदकुशी के बारे में गौर करने वालों में हथियार का लाइसेंस, यानी इस सारी सिचुएशन में आपको मैंने पहले ही बताया कि भाई साहब जो जंगी मामलात हो रहे हैं उस जंगी मामलात को अगर देखा जाए तो उसमें कोई शक नहीं है कि वहाँ पर खुदकुशियों का जो रुझान है वो बढ़ रहा है। इसके लिए मुख्तलिफ सेंटर बनाए गए और इन सेंटर्स के हवाले से कहा जाता है कि भाई साहब अब इस सारी सिचुएशन में जो है, क्योंकि तादाद बढ़ रही है, तादाद बढ़ने की वजह से जो है मामला उनका ख़राब हो रहा है और आप इनको रेस्ट दें। रेस्ट जब तक ये आराम नहीं करेंगे तो नुकसान ज़्यादा होगा। वज़ीर दिफ़ा इसराइल के जो दफ़ा कॉट्स ने मंगल को शुमाली सरहद के दौरे के दौरान कहा कि अगर इसराइल और हिज़्बुल्लाह के दरमियान एक हफ्ते पर मुय्यद जंग बंदी नाकाम हो जाती है तो इसराइली फ़ौज लेबनान के गैर हिज़्बुल्लाह अहदाफ पर हमला करने के लिए मज़ीद तैयार होगी। उन्होंने कहा कि अगर जंग बंदी नाकाम होगी तो लेबनान की रियासत को कोई इस्तिस्ना नहीं मिलेगा। कॉट्स ने मज़ीद कहा कि इसराइल कभी भी इन दिनों की तरफ वापस उन दिनों की तरफ वापस नहीं जाएगा जब वो हिज़्बुल्लाह की तरफ से होने वाले झूठे यानी छोटे रॉकेट हमलों या इसराइली सरहद के करीब गैर मुल्की तौर पर नस्ब करदा खेमे नजरअंदाज करता था। अगर लेबनान और हिज़्बुल्लाह के दरमियान तमीज़ करते तो ये मज़ीद नहीं होगा, यानी धमकी खुलेआम दे दी है। दूसरे ने हिज़्बुल्लाह भी इसी तैयारे में, हिज़्बुल्लाह ने तो कहा कि अगर आप हमला करते हैं तो हम हमला तो उन्होंने किया है। हिज़्बुल्लाह ने कहा वो यानी सीज़ फायर तो आपने वैसे ही तबाह कर दिया है
اسرائیل کے اعلیٰ دفاعی عہدیدار کی طرف سے لبنان کے وسیع ریاست کو دھمکانے کے ساتھ واضح ہوتا ہے کہ اب جو یہ صرف دھمکیوں تک محیط ہے یہ باتیں، لیکن آگے جا کے منت ترلے بھی تو سیز فائر کی لبنان نے یعنی حزب اللہ نے یعنی اسرائیل نے کی کہ حزب اللہ سے ہماری جان چھوڑاؤ۔ اسرائیل دفاعی فوج نے یعنی 30 فوجیوں اور افسران کو خبردار کیا کہ غزہ کی پٹی میں جو لڑے تھے اب آپ کو کسی یعنی ایک طرف تو آپ کو جنگی جرائم کے الزامات کی وجہ سے بیرون ملک آپ سفر نہ کریں گے تو آپ کے لیے مسائل ہوں گے۔ دوسرا ان کو یہ بھی کہا گیا کہ وہ علاقے جہاں پہ مسلم ہیں وہاں پہ بھی آپ نہ جائیں، آپ کے لیے وہاں پہ بھی مسائل ہو سکتے ہیں۔ تو یہ ساری سچویشن وہاں پر ہے اور جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کو سفر سے روکا گیا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ کل انڈیا میں بھی ایک جیوش پر حملہ کیا گیا ہے اور وہ بھی انڈیا گھومنے گیا تھا جہاں پر ایک مسلمان نے ان پر حملہ کیا ہے۔ تو یہ سچویشن ان کے لیے بڑی خطرناک ہے اور خطرناک یہ ہے کہ ظاہری بات ہے کہ پھر ایسی سچویشن میں آگے کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا، نقصان تو ہو سکتا ہے۔ ظاہری بات ہے جب آپ اس قسم کی چیزیں کریں تو پھر تو نقصان ہوگا کیونکہ آپ نے وہاں پر کیا کیا ہے وہ سب کے سامنے ہے۔ دوسرے آپ کے سامنے تھوڑی سی کلیئر کر لیتے ہیں یہ شام کا یہ معاملہ آپ کے سامنے تھوڑا کلیئر کر لیتے ہیں کہ اس وقت کیا سچویشن ہے اور ماضی میں کیا سچویشن تھی۔ بشار الاسد کی حکومت نے اتحادیوں کی مدد سے مخالف مسلح گروپ کو شکست دے کر ملک میں امن قائم کر دیا تھا، لیکن تحریر الشام اور اس کے اتحادی دھڑوں نے ایک اچانک حملے کے بعد حلب پر قبضہ جمایا اور شامی حکومت ہی نہیں بلکہ اس کے اتحادی اور پوری دنیا کو حیران کر دیا۔ 2011 میں بھی شامی خانہ جنگی کے دوران شام کا بیشتر حصہ اسد رجیم کے کنٹرول سے باہر ہو گیا تھا، اب جس کی یاد 27 نومبر کے حملے سے ایک بار پھر تازہ ہو گئی۔ کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ شکست خور گروپ دوبارہ اتنی قوت سے آمنے سامنے آئے گا۔ شام میں 5 ایسی عسکری قوت لڑ رہی ہیں جن میں زیادہ تر بین الاقوامی یا علاقائی حمایت حاصل ہے۔ تحریر الشام یہ ماضی میں النصرہ فرنٹ کہلاتی تھی، القاعدہ کا حصہ رہ چکی ہے۔ اس کے اتحادی دھڑوں نے ادلب گورنری کے تقریباً نصف الف اور یہ ساری چیزوں میں جو ہے یہ آ چکی تھی، لیکن اب ان کو دھکیلا گیا ہے۔ اقوام متحدہ کے مطابق 50 لاکھ لوگ ان دھڑوں کے زیر کنٹرول علاقوں میں رہتے ہیں جن میں زیادہ تر دوسری گورنریوں کے بے گھر ہوئے ہیں۔ خانہ جنگی کے دوران جو ہے سالوں کے دوران حکومتی فورس نے ملک کے زیادہ تر علاقوں کو مخالف دھڑوں یعنی کرد جنگجو اور پھر آئیسس کے ہاتھوں کھو دیا، لیکن ستمبر 2015 میں روسی مداخلت، ایرانی فوجی مدد اور لبنانی حزب اللہ نے بتدریج ان جگہوں سے ان کو پیچھے کی طرف کیا۔ حکومتی افواج دمشق اور اس کے دیہی علاقوں علاوہ سویرا، درا، کنترا، حمص، حماق، ترتوس، الطاقیہ کے بڑے حصے پر کنٹرول رکھتی ہے۔ حلب گورنری کے کچھ حصے، جنوبی رقبہ کے دیہی علاقے اور دیر الزور گورنری کے نصف حصے بھی شامی حکومت فوج کنٹرول کرتی ہے۔ 2015 میں سربین ڈیموکریٹک فورس کا قیام عمل میں آیا۔ اس کی ریڑھ کی ہڈی کرد پیپلز پروڈکشن جو ہے یونٹس ہیں جن میں عرب، شامی، عیسائی دھڑے شامل ہیں۔ یہ شامی فوج کے بعد زمین پر قبضہ کرنے والے دوسری بڑی فوجی قوت ہے جو ملک کے تقریباً 1/4 رقبے پر قابض ہے، جہاں تقریباً 30 لاکھ لوگ رہتے ہیں جن میں 1/3 سے زیادہ کرد ہیں۔ ان علاقوں میں بتدریج کرد جنگجوؤں کے ساتھ امریکی فوج بھی تعینات ہے۔ اس کا کنٹرولی رقبہ جو ہے گورنری کی اکثریت پر بڑے رقبہ ہے اور برسوں سے داعش کا یہ گڑھ رہا، لیکن اب اس SDF کے قبضے میں ہے۔ کرد جنگجو الحسکا گورنری کے ساتھ ساتھ دیر الزور گورنری کے نصف حصے پر کنٹرول کرتے ہیں اور شام کی سب سے نمایاں آئل فیلڈز اس کے کنٹرول میں ہیں۔ ترکیہ کے وفادار گروپس بھی اس میں ہیں۔ 2016 کے بعد ترکیہ نے اپنے وفادار شامی دھڑوں سیرین نیشنل آرمی کے ساتھ مل کر شمالی شام میں کئی فوجی کارروائیاں کی، خاص طور پر کرد کو اپنی سرحدوں میں دور دھکیلنے کے لیے انہیں نشانہ بنایا۔ الحمزہ اور سلیمان شاہ دھڑے بھی اس میں شامل ہیں۔ سلطان مراد دھڑا ترک افواج اور ان کے وفادار حلب کے شمال میں مشرقی دیہی علاقے جرابلس اور ان کے مغربی علاقوں میں بھی پھیلی ہوئی ہیں۔ داعش 2014 میں شام اور عراق میں بڑے علاقے کو کنٹرول کرنے کے بعد شدت پسند داعش کو دونوں ممالک میں پے در پے شکستوں کا سامنا پڑا، یہاں تک کہ 2019 میں اس کے زیر کنٹرول تمام علاقے ان سے چھین لی گئے۔ تب اس تنظیم کے 4 رہنما مارے جا چکے ہیں، لیکن اس کے چھپے ہوئے ارکان اب بھی موجود ہیں۔ اس کے جنگجو اب بھی دیر الزور گورنری میں سرگرم ہیں۔ تو یہ ہے دھڑے اور جن کو کون سپورٹ کرتا ہے وہ ہم نے اپنے سامنے رکھی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت سارا خیال رکھیں، بہت شکریہ۔